آج 18 जनवरी है और आज बरसगीर पाक व हिंद के अजीम अफसाना निगार सादत हसन मंटो का यौम वफ़ात है। सादत हसन मंटो एक ऐसा अजीम फ़नकार था कि जिसने एक पूरे अहद को अपने नाम से मंसूब कर दिया। गो कि उसकी ज़िंदगी हरगिज़ एक आसान ज़िंदगी नहीं थी। उस ज़िंदगी में उसे तरह तरह के इल्ज़ामात, तरह तरह के ताने, मुसीबतें, तकलीफ़ें, हिजरत का दुख, तक़सीम के अजीम सानहे को बर्दाश्त करना पड़ा। लेकिन इसके बावजूद उसने इन तमाम मसाइल से अपने तख्लीकी खदोखाल को तराशा। सादत हसन मंटो को खिराज तहसीन पेश करने के लिए हमने कुछ दोस्तों से सादत हसन मंटो की शख्सियत और उसके फ़न के बारे में राय ली और उनसे जाना कि वो किस तरह सादत हसन मंटो को एक अजीम फ़नकार के तौर पर देखते हैं और ऐसा कैसे मुमकिन हुआ कि सादत हसन मंटो अपनी वफ़ात के करीबन 60-70 बरस बाद भी वैसे ही एक ज़िंदा अदीब के तौर पर और उसका काम ज़िंदा अदब के तौर पर देखा जा रहा है। इस सिलसिले में माहिर तालीम, शायर, नक्काद, अदीब प्रोफेसर शफीक अहमद ख़ान और मुहक्किक, मुअर्रिख़, अदीब, शायर, नक्काद सैयद बाक़िर अली शाह साहब की राय हमने इस वीडियो में शामिल की है, जिसमें वो सादत हसन मंटो के किरदारों, उसके उसलूब, उसके अफसानों पर दूसरे गैर मुल्की अफसाना निगारों या बैरूनी अफसाना निगारों के असरात पर गुफ्तगू करते हैं। आइए चलते हैं और सुनते हैं कि ये दोनों हजरात सादत हसन मंटो के बारे में क्या ख्यालात रखते हैं। उर्दू अफसाने की अगर तारीख पर नज़र डाली जाए तो बहुत पुरानी नहीं है। यही कोई 100 साल से 1-2 दहाइयाँ ऊपर बनती है। और किसी भी सिनफ की खूबी ये होती है कि अगर उस सिनफ में बड़े लिखने वाले पैदा हो जाएं तो उस सिनफ को एतबार मिल जाता है। तो हम अगर उर्दू अफसाने को देखें तो जो कहा जाता है कि 1901 में या 3 में पहला अफसाना लिखा गया और उसके बाद बहुत से ऐसे नाम थे जो आला दर्जे के लिखने वाले थे। उन्होंने इस सिनफ में तबाज़माई की, जिसकी बुनियाद पर हमें दूसरी इसनाफ की निस्बत उर्दू अफसाने में बहुत सा ऐसा काम मिल जाता है जिसे हम बड़े अदब के तौर पर शनाख्त करते हैं। और जिस ज़माने में उर्दू अफसाना अपने बामे रूज पर था, ये वो ज़माना है जब एक हिंदुस्तान या बरसगीर की तारीख में एक तहजीबी इंतशार का ज़माना है। और इस तहजीबी इंतशार और इस माशी बदहाली और दीगर जो अवामल थे, उसने लिखने वालों को बहुत से ऐसे मौज़ूआत दे दिए जो किसी आला तख्लीक के लिए बुनियादी हैसियत रखते हैं। तो हमें दिखाई देता है उसमें कृष्ण चंद्र हो, बेदी हो, गुलाम अब्बास हो, कुदरतुल्लाह शहाब हो, अशफाक अहमद, उसके ज़रा बाद में आने वालों में ख्वाजा अहमद अब्बास, एक कहकशां सी दिखाई देती है उर्दू अफसाने की। और उसमें शायद ही कोई ज़िंदगी से मुतल्लिक मौजू हो जो उस अफसाने के तय तहरीर में ना आया हो। तो उन एक बड़े हजूम में हमें दिखाई देता है कि मंटो, सादत हसन मंटो एक ऐसा अफसाना निगार है जो आज कोई निस्फ सदी से ज़ायद अरसा गुजरने के बाद भी उसी तरह अपनी मकबूलियत और अपनी अहमियत रखता है जिस तरह आज से निस्फ सदी पहले रखता था। तो जाहिर है इसके पीछे कुछ वजूहात होंगी। तो जब हम
आज के ज़माने में मंटो को पढ़ते हैं तो हमें दिखाई देता है वो कौन सी बुनियादी बातें हैं जो आज भी हमें उसी तरह हाथ उठाते हैं पढ़ते हुए, या उसी तरह उसकी दिलचस्पी या उसके जो अफाकियत है या उसकी जो ज़माने से निकल कर एक अहमियत है वो क्या है। वो ये है कि उसने अपने जो अफसाने तख्लीक किए वो ऐसे थे कि जिसका ताल्लुक इंसानी नफ्सियात और इंसान के बुनियादी मसाइल से था। यही वजह है कि वो आज भी उसके अफसाने उतने ही अहमियत रखते हैं जितने आज से 50 साल कबल रखते थे। तो ये किसी बड़ी तहरीर की ये खूबी होती है कि ज़मानो मकान की कयूद हयूद से वो बाला होता है। तो जहाँ तक मंटो के काम का ताल्लुक है तो मंटो एक मुश्किल आदमी था अपनी तबीयत के एतबार से, और जो अदब की दीगर असनाफ है उसमें भी उसने बहुत ज़्यादा लिखा। मिसाल के तौर पे खाका निगारी है, गंजे फरिश्ते उसकी एक अहम किताब है, और वो खाका निगारी उर्दू में जो हमारे खाके लिखे जाते हैं उसमें एक कलीदी हैसियत रखती है उसकी वो किताब। तो इसी तरह फिल्म है, फिल्म एक बड़ा मीडिया है। हम अगरचे उसे जुदा समझते हैं लिटरेचर से, लेकिन फिल्म की अहमियत आम जिंदगी में बहुत ज़्यादा है। तो उन्होंने फिल्म के मीडियम को भी इस्तेमाल किया, और इसी तरह फिर दीगर चीज़ों में अफसाना निगारी के अलावा उनके कुछ कालम है अंकल साम के नाम से। तो अब अंकल साम के जो वो उनके कालम है वो अगर हम पढ़ते हैं तो हमें अंदाज़ा होता है कि उनका जो विजन था या वो कायनात को या अपने इर्द गिर्द को, अपनी असली सूरत हाल को वो किस जाविये से देखते थे। तो यही वजह है। फिर उनकी ड्रामा निगारी है। तो ये मुख्तलिफ सनाफ में भी उनकी जो कंट्रीब्यूशन है वो बहुत नुमाया और बहुत अहमियत तलब है। लेकिन उनकी जो बुनियादी पहचान है वो उनकी अफसाना निगारी है, और उस अफसाना निगारी को हम जब देखते हैं तो हमें जो उर्दू में जितने भी अफसाना निगार आए हैं तो आज भी मंटो उनमें नुमाया तरीन मकाम पे दिखाई देती है। उसकी वजह यही है कि वो मामलात को, वो तकनीकी चीज़ों को वो सतही सतह पे नहीं देखते थे, बल्कि वो पूरे अपने जो किसी एक अच्छे तख्लीकार की खूबी होती है कि अपने तहजीबी, माशरती, माशी सियाको सबाक में चीज़ों को देखता है। तो उनके किरदार हों, उनके मौज़ूआत हों, तो वो पीछे उसके एक ऐसी बुनियादी वो आप कहने विजन मौजूद है जिसमें वो उस फ्रेम में अपनी तख्लीकात को तहरीर करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि इतना वक्त गुजरने के बाद ये टेस्ट होता है किसी तख्लीकार के लिए, और तख्लीकार की दो जिंदगियाँ होती हैं। एक तो वो होती है जिसमें वो जिस्मानी सतह पे या फिजिकल सतह पे जिंदा होता है और उसके ताल्लुकात भी होते हैं, मरासम होते हैं और वो कुछ तख्लीक कर रहा होता है। एक उसकी जिंदगी उसके मरने के बाद शुरू होती है जिसमें सिर्फ उसकी तख्लीक रह जाती है। तो असल जिंदगी तख्लीकार की वही होती है जो उसकी जिस्मानी मौत के बाद शुरू होती है। उसमें वो किस हद तक जिंदा रहता है। हमने देखा है कि एक जमाने में कोई लिखने वाला बहुत बड़ा लिखारी बनकर रह रहा होता है किसी ओहदे की वजह से, किसी मरासम की वजह से और वजूहात की बिना पे, और जो ही वो दुनिया से रुखसत होता है तो उसका काम भी साथ ही रुखसत हो जाता है। बड़े बड़े शायरों के नाम लिए जा सकते हैं, जोश मलियाबादी और हफीज जलंधरी जैसे, जो आज अपने ज़माने में बहुत बड़े अहद के शायर थे। आज वो सिर्फ अदबी तारीख का हिस्सा है, लोगों के दिलों में जिंदा नहीं है। लेकिन मंटो एक ऐसा तख्लीकार है जिसकी तहरीरें लोगों के दिलों में आज भी जिंदा है और उनके जहन को, जिस्म को, दिल को गरमाती हैं। तो मैं समझता हूँ कि मंटो पुराना नहीं हुआ और ना कभी पुराना होगा। तो ये एक अच्छे तख्लीकार की खूबी होती है।
دیکھیے اظہار کی جو بھی صورت ہو اس میں دو باتیں زیادہ اہم ہوتی ہیں. پہلی یہ کہ کیا کہا گیا ہے اور دوسری یہ کہ کیسے کہا گیا ہے. کیسے کہا گیا ہے کا تعلق اظہار کے پیرایوں سے اس کی فنی صورتحال سے، جبکہ کیا کہا گیا ہے اس کا تعلق فکر سے ہوتا ہے، سوچ سے ہوتا ہے، مواد سے ہوتا ہے. جہاں تک منٹو کی تکنیک کا تعلق ہے تو منٹو کے یہاں افسانے کا آغاز بھی اور انجام بھی دونوں چونکانے والے ہوتے ہیں. اب چونکانا بذات خود کوئی اہم چیز نہیں، اصل چیز یہ ہوتی ہے کہ اس چونکانے کے بعد تخلیقار دکھاتا کیا ہے. منٹو کا کوئی بھی افسانہ آپ اٹھا کے دیکھ لیں تو اس کا پہلا جملہ ہی کیچنگ ہوتا ہے، پڑھنے والا متوجہ ہو جاتا ہے، اور اس کا اختتام جو ہے وہ خاص طور پہ ٹیکنیک کے اعتبار سے موبساں سے اس نے مستعار لیا ہے. مثلا اس کا افسانہ کھول دو، حد تک، موزیل، کوئی بھی افسانہ، نیا قانون، کوئی بھی افسانہ آپ اٹھا لیں تو وہ اپنے افسانے کو اس طرح ختم کرتا ہے کہ ایک نئی بات جو ہے وہ شروع ہوتی ہے. مجید امجد نے اردو نظم میں یہ چیز ہے. مثلا مجید امجد کی مشہور نظم آٹوگراف ہے تو اس کے آخری مصرے آغاز میں جو ہے ایک کرکٹر کی بات ہو رہی ہے، لیکن انجام کے طور پہ وہ اپنی تنہائی کا ذکر کرتا ہے. میں اجنبی، میں بے نشان، میں پابگل، نہ رفت مقام ہے نہ شہرت دوام ہے، یہ لوہے دل، یہ لوہے دل، نہ اس پہ کوئی نقش ہے نہ اس پہ کوئی نام ہے. اچھا، منٹو کے افسانوں میں ایک چیز جو خاص طور پہ پڑھنے والے کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہے وہ یہ کہ اس کے بیشتر افسانے جو ہیں وہ کرداری ہیں. چنانچہ اس کے افسانوں میں بھی ایک خاکہ نگاری کی سی کیفیت جو ہے ہمیں نظر آتی ہے. پھر اس نے جتنے بھی کردار، چاہے وہ خواتین کے کردار ہو، مردانہ کردار ہو، ان میں خاص طور پہ ان کی شخصیت کے دونوں پہلو، مثبت اور منفی، اس کے تضاد سے جو کیفیت پیدا کی ہے وہ باقی افسانہ نگاروں کے مقابلے میں خاص طور پہ. اچھا، جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ کیا کہا گیا ہے تو منٹو کے یہاں جو مواد ہے وہ ہمیں کرداری صورت میں ملتا ہے، اور انیس ناگی نے اس کے کرداروں کو بے چین روحوں کا نام دیا ہے. تو جتنے بھی ان کے یہاں کردار ہیں وہ ان کی شخصیت کے مثبت اور منفی پہلو، چاہے وہ بابو گوپی ناتھ ہو، چاہے وہ موزیل ہو، کوئی بھی آپ کردار دیکھ لیں اس میں تو اس کے دونوں پہلو. لیکن جو خاص بات ہے وہ یہ کہ وہ مثبت پہلو جو ہے کسی بھی شخصیت کے معاشرتی طور پہ کارآمد ہونے کا پہلو جو ہے اسے خاص طور پہ پیش کرتا ہے. اور جہاں تک اس شخصیت کے منفی پہلوؤں کا تعلق ہے تو وہ اس حقیقت کو تسلیم کرتے ہوئے وہ اس بات کی طرف متوجہ کرتا ہے کہ اگر ایسا ہی ہے تو پھر اسے اسی صورت میں قبول کرنے کی ضرورت ہے. اس کا کام بنیادی طور پہ ایک سرجن کا کام، جراحی کا کام ہے، اور وہ بڑی بے رحمی سے جراحت کرتا ہے. معاشرے کے جتنے ناسور ہیں انہیں ہمارے سامنے لاتا ہے، اور ایسا کرتے ہوئے اس کے لہجے میں ایک خاص طرح کی کڑواہٹ آ جاتی ہے.
ایک طنزیہ لب و لہجہ تشکیل پاتا ہے جو اسے طنز نگار کے طور پہ ہمارے سامنے لے کر آتا ہے۔ منٹو نے آغاز میں اپنے استاد باری کی ہدایت پر روسی ادب جو ہے وہ پڑھنا بھی شروع کیا اور اس کے تراجم بھی کیے، گورکی کے تراجم بھی کیے، اور صرف روسی ادب نہیں بلکہ جرمن ادب سے بھی گوئٹے کی سرگزشت اسیر کے نام سے اس نے ایک ناول ترجمہ کیا۔ تو منٹو کے یہاں ہمیں روسی اثرات بھی ملتے ہیں، فرانسیسی اثرات بھی ملتے ہیں، جرمن اثرات بھی ملتے ہیں۔ پھر چونکہ یہ زمانہ وہ ہے جو بر صغیر میں طبقاتی کشمکش کے حوالے سے اردو ادب میں اہمیت اختیار کر رہا تھا، چنانچہ 1934 میں اس کی پہلی کتاب آتش پارے جب آئی تو آتش پارے کے تمام تر افسانے ترقی پسندانہ نقطہ نظر کے حامل تھے، جن میں پسے ہوئے طبقے افتادگان خواب کی اصطلاح جن کے لیے استعمال کی جاتی ہے ان کا ذکر ہمیں پڑھنے کو ملتا ہے۔ تو یوں اس کے یہاں اور خاص طور پہ حقیقت نگاری کے حوالے سے چیخوف جو ہے اس کے اثرات منٹو پہ بڑے گہرے دکھائی دیتے ہیں۔ سعادت حسن منٹو کے فن کو اور ان کی شخصیت کو بہت سارے شعراء نے خراج تحسین پیش کیا ہے، اور بہت سارے نثر نگاروں نے ان کے بارے میں خاکے لکھے ہیں، مضامین لکھے ہیں، نقاد ان پہ تنقید لکھتے رہے ہیں۔ میں نے اپنا خراج تحسین جو منٹو کی خدمت میں پیش کیا وہ ایک نظم ہے، اور وہ نظم میں آج آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ اس نظم کا عنوان ہے حیا باختہ منٹو۔ اس نے دنیا کے چہرے سے نوچی ہوئی سب نقابوں کی گٹھڑی زمیں پر الٹ دی، زمانہ نقابوں کے اس ڈھیر کو خون کی قحط سمجھ کر تعفن سے بچنے کو نتنے سکیڑے گزرتا رہا۔ اس نے دنیا کے چہرے سے نوچی ہوئی سب نقابوں کی گٹھلی زمیں پر الٹ دی، زمانہ نقابوں کے اس ڈھیر کو خون کی قحط سمجھ کر تعفن سے بچنے کو نتنے سکیڑے گزرتا رہا۔ اس نے سفلی جبلت کے موہوم نقشے میں لفظوں کا کالک بھرا، جس کے آسیب سے اپنی بے خواب راتوں میں ڈرتا رہا۔ اس نے کیچڑ میں گوندھی ہوئی خاک کو اپنی وحشت کے معبد میں عین اس جگہ پر سجایا جہاں لوگ اپنے خداؤں کو رکھتے رہے۔ اس نے چھن چھن چھنکتے ہوئے گھنگروؤں کی صدا میں چھپی سسکیوں کے حروف تہجی لکھے۔ اس کے اندر خدا اور ابلیس کے دو ہیولوں نے گھمسان کی جنگ کی۔ اس نے بمبے کی کھولی سے لاہور تک اپنے سینے میں جلتی ہوئی آگہی سچ کے بے رحم دوزخ سے ہم رنگ کی۔ اس نے کرپان پر جھولتا بچپنا، ریل کی بوگیوں میں بچھی نوجوانی، دعاؤں کا ہذیان بکتی ضعیفی کہانی کے صفوں میں محفوظ کی۔ اس نے تہذیب کی بے لباسی کا اعلان نامہ لکھا، اور ایسا لکھا کہ تماشائیوں کی نگاہیں بھی حیرت سے پتھرا گئیں۔ اس نے آنکھوں سے دیکھی حقیقت کو بے ساختہ کہہ دیا۔ اس ریاکار دنیا کے جھوٹے خداؤں نے اس کو حیا باختہ کہہ دیا۔ اس ریاکار دنیا کے جھوٹے خداؤں نے اس کو حیا باختہ کہہ دیا۔ اس نے دنیا کے چہرے سے نوچی ہوئی سب نقابوں کی گٹھڑی
زمیں پر الٹ دی۔